अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूँ रियाज अहमद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रियाज अहमद 786। दोस्तों कैसे हो? ठीक हो? उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर वफियत से होंगे। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, एक मुसलमान एशिया से चल कर यूरोप पहुँचा और उन गरीब मजलूम मुसलमानों की हेल्प के लिए, जिसमें 40 मुल्कों के लोग वहाँ पर उनके साथ थे। तो क्या सामान था उनके पास? उनके पास ये दवाइयाँ वगैरह थी, खाने वगैरह थे, खुश्क चीज़ें थी। बेचारे वो 20 दिन सफ़र करते रहे। 20 दिन के करीब सफ़र करते रहे और अपनी मंजिल पर पहुंचने ही वाले थे। तो उनमें से एक पाकिस्तान का भी खूबसूरत तरीन इंसान सेनेटर मुश्ताक अहमद भी मौजूद था और 6 उनके साथी भी थे, जो एक गरीब मुसलमान का दर्द लेकर यहाँ से निकले थे उनकी हेल्प करने के लिए, उनकी मदद करने के लिए। तो देखें, उन बेचारों को बिल्कुल मंजिल के करीब ही थे, पकड़ लिया। तो ये जुल्म नहीं तो क्या है? ये ज़्यादती नहीं तो क्या है? अगर मुसलमान कोई अपने हक के लिए आवाज़ उठा रहा है तो उसको दहशतगर्द करार दे रहे। अगर ये लोग करते हैं तो ये बिल्कुल सही लोग ये चीज़ करते हैं। तो ये मुसलमानों के लिए सोचने वाली बात है कि हम कब तक ऐसे गीदड़ों की ज़िंदगी गुजारेंगे, गीदड़ बन के रहेंगे? कब तक? जो मुसलमान मुल्क हैं वो खामोश हैं, क्योंकि वो अपनी अय्याशियों में आ चुके हैं। जब इंसान अय्याशियों में आ जाए तो वो कोई काम करने के बिल्कुल ही लायक नहीं रहता, क्योंकि अय्याशी इंसान को खोखला कर देती है और वो बुज़दिल बना देती है। ये हिसाब आज देख ले मुसलमानों का है। आज डर के ज़िंदगी जी रहे हैं, कोई इनके अंदर कोई जज्बा नहीं है, डर चुके हैं बिल्कुल, हुक्मरान बिल्कुल फारिग हो चुके हैं। वो कहते हैं कि हम ऐसा करेंगे तो हमारे साथ ऐसा होगा, हम ये करेंगे तो हमारे साथ वो होगा। आप देख लें हमारे वज़ीर आज़म साहब ने, जी मैं मजम्मत करता हूँ, उसकी कोई ताकत ही नहीं थी आवाज़ में, कोई रोप ही नहीं था आवाज़ में। जैसे उसको बुखार है, वो बीमार हो, वो बैठा हो, तो वो आके बैठा हो, उसने यही बयान दिया, जी हम उसकी मजम्मत करते हैं। भाई वो तो निहत्ते लोग थे, किसी की मदद के लिए जा रहे थे, ना कोई उनके पास कोई चीज़ थी। वो तो पुरअमन लोग थे, पुरअमन लोग के साथ जुल्म हुआ यार। मैं तो खुद सोच रहा हूँ किसी मुसलमान मुल्क में जो है ना एहतजाज नहीं हुआ, किसी मुसलमान मुल्क में। तो अब देख लें दूसरे मुल्कों में, यूरोप में किस तरह लोगों ने एहतजाज किया, किस तरह उन लोगों की तकलीफ़ को महसूस किया तो एहतजाज किया। मेरे भाई, हम इस वक्त जो है ना बिल्कुल ग़ुलामी की तरह ज़िंदगी जी रहे हैं, ग़ुलाम बने हुए हैं। क्योंकि ग़ुलाम से जो कुछ नहीं हो सकता वो तो ग़ुलाम है, ग़ुलाम तो कुछ नहीं कर सकता। हम बस भाई यही कुछ रह गए हैं। हमने ग़ुलाम ही रहना और सारी ज़िंदगी ग़ुलामी करना है, बस यही काम हमारा अब रह चुका है। क्योंकि हम बिल्कुल एहतजाज करने के लायक नहीं हैं, हम बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, हम फारिग हो चुके हैं। क्योंकि हम अपने किसी मुसलमान का दुख को महसूस नहीं कर सकते, तो हम जो है ना हमारे दिल मुर्दा हो चुके हैं, हम फारिग हो चुके हैं, हम बिल्कुल ही ख़त्म और निल हो चुके हैं मेरे भाई। आप देख लें हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी को मारने वाले लोग कितने थे? 4 थे। और अजाब कितनों पे आया? पूरी कौम पर आया। वो इसलिए कि वो तमाशा देख रहे थे, अल्लाह ताला ने उनको भी पकड़ लिया। आज यही हमारा हाल होने वाला है कि देख लेना कि हमारा हाल भी वही होने वाला है।
آج مسلمانوں کا وہی حال ہونے والا ہے کہ اللہ کی پکڑ آنے والی ہے اور بہت سخت آنے والی ہے، آپ دیکھ لینا، کیونکہ ہمارے اعمال نامے سب کے سامنے ہیں، کیونکہ ہم مسلمان بھی ہیں، کلمہ کو بھی، اور ہم ڈر بھی رکھتے ہیں، ہیں جی۔ جو مسلمان ہے کلمہ کو ہے، میرے خیال نہیں وہ تو نہیں ڈر سکتا، کیونکہ کلمے کی اتنی طاقت ہے میرے بھائی۔ بہت سوچنے والی بات ہے، بیچارہ سینیٹر مشتاق احمد، 6 ہمارے ملک کے باشندے تھے مشتاق احمد کے ساتھ، وہ صرف دوائی اور خشک چیزیں لے کے جا رہے تھے ان مظلوموں کی مدد کرنے کے لیے، نہتے لوگ، کسی نے جرأت نہیں کی کہ کوئی اٹھے ان کو سپورٹ کرے، کچھ نہیں۔ 40 ملکوں کی بورڈ تھی اور زیادہ تر ان میں بیچارے غیر مسلم بھی تھے، جو انسانیت کے ناطے ان کی تکلیف کو محسوس کر رہے تھے اور ان کی ہیلپ کے لیے جا رہے تھے۔ اور آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے اندر کیا ہے؟ ہم فل کو فارغ ہو چکے ہیں، کوئی ہمارے اندر کوئی روب نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیں مسلمان ملکوں کے اندر کوئی مجھے ایک بندہ حکمران بتا دے جو روب دار ہو، جو پاور رکھتا ہو، باقی اس سے ڈرتے ہیں، کوئی بتا لے۔ یہ بالکل ہی ختم ہو چکے ہیں، تو ان کا علاج صرف اللہ کے پاس ہے دوستو۔ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم صرف اگر کوئی اٹھتا ہے تو اس کو پکڑ لیتے ہیں اور نہ جانے کہاں پر ڈال دیتے ہیں، کوئی پتہ نہیں چلتا۔ اور غربت کی بھٹی میں غریب جل رہا ہے، غریب کیا اٹھے گا؟ اپنے بچوں کا پیچھے چھوڑے گا جو غربت میں پیس رہے ہیں، تو کیا کرے گا غریب؟ مجھے بتائیں۔ غریب تو ویسے بھی اب چکی میں پیس رہا ہے، غریب کیسے اٹھ سکتا ہے؟ اگر اٹھتا ہے تو اس کا کوئی وارث نہیں ہے، وہ اس کو ایسی جگہ پر ڈال دیتے ہیں، کوئی نام و نشان نہیں ملتا میرے دوستو۔ یہ ظلم کی تاریخ لکھی ہوئی ہے، آپ دیکھ لیں۔ ایک بندہ ہمیں ملا تھا ہمارے ملک کو ٹھیک کرنے کے لیے، اس کو بھی اس بیچارے کو 2-3 سال سے قید و بند کیا ہوا ہے عمران خان کو۔ کیا اس کا کیا جرم تھا یار؟ مجھے بتائیں، کیا کوئی ظلم کیا تھا؟ اس نے کیا جرم کیا تھا؟ وہ تو ہمیشہ حق اور سچ کی بات کرتا تھا، اور جو انسان 26 سال سے محنت کر رہا ہو، اس کو پیسے کا تو پرواہ نہیں ہے، اس کو کیا ہے پیسے کا؟ وہ تو خالی کمنٹری کرے، اگر کہیں بیٹھ کر تو ملین کے حساب سے کما سکتا، اس کو کیا ہے میرے دوستو؟ وہ تو اپنے ملک کے لیے کھڑا ہوا ہے، آج بھی اگر سزا کاٹ رہا ہے تو اپنے ملک کے لیے کاٹ رہا ہے۔ بہرحال ان لوگ کے لیے دعا کریں جو ان ظالموں کے ہاتھوں میں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو آزادی دلائے، اور اللہ تعالیٰ ان مظلوم مسلمانوں کی بھی مدد کرے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ان کو رستہ آسانی فرمائے گا، آسانی سے جائیں گے وہ۔ ان کے لیے صرف دعا کریں۔ تمام دوستوں سے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں، اپنا اور اپنے گرد نواز لوگ کا خیال رکھیں، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔